खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और खबर शामिल करते हैं रिनाला खुर्द से। हमारे नुमाइंदे चौधरी जैन की रिपोर्ट के मुताबिक रिनाला खुर्द नेशनल हाईवे अख्तराबाद के करीब टायर फट जाने से मुसाफिर वैन उलट गई। वैन उलटने के बायस मुतैद मुसाफिर जख्मियों को अपनी मदद आप के तहत DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों की शनाख्त काशिफ शौकत इरशाद गुलशन जब्बार और इरशाद के नाम से हुई है। मुसाफिर वैन लाहौर से उकाड़ा जा रही थी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और खबर शामिल करेंगे शेखुपुरा से। थाना सदर के इलाके माछी के में शोहर के मुबैना तशद्दुद से बीवी हलाक, वर्सा ने लाश सड़क पर रख के एहतजाजी मुजाहरा किया। मकतूला शमीम आरा के खावन रमजान ने चंद माह कबल दूसरी शादी की, जिसकी वजह से घरेलू नाचाकी पैदा हो गई। लवाहिकीन के मुताबिक मकतूला का शोहर आए रोज हमारी बेटी पर तशद्दुद करता था। गुज़िश्ता रात भी मुलजिम और इसके घर वालों ने तशद्दुद किया। मुलजिम रमजान ने आज भी हमारी बेटी पर बेपनाह तशद्दुद किया, जिससे हमारी बेटी हलाक हो गई। कातिल रमजान और इसके अहले खाना मौके वारदात से फरार हो गए। पुलिस को इतला देने के बावजूद मुतलका पुलिस मौके पर ना पहुँच सकी और मुलजिम फरार हो गए। लवाहिकीन ने मकतूला की लाश सड़क पर रखकर लाहौर सरगोधा रोड ब्लॉक कर दिया। फिर आगे बढ़ाते हैं और खबर शामिल करेंगे शुजाबाद से। शुजाबाद में सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक वार्ड पुलिस का अल्ला चौक अलमारूफ थाना चौक से गायब रहना मामूल बन चुका है। थाना चौक सुबह 8 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक रिक्शा स्टैंड बनकर रह गया है, जिससे ट्रैफिक का निज़ाम दरहम भरम हो रहा है। पैदल चलने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना। स्कूल वैन, एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को रास्ता मिलना मुश्किल। वार्ड पुलिस एहलकार कई घंटे अपनी ड्यूटी से गायब नजर आते हैं। अंजुमन तहफ्फुज़ हकूक शहरियान के सदर और जनरल सेक्रेटरी से आवाम ने गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मुल्तान रोड और जलालपुर रोड से हैवी ट्रैफिक का अंदरूनी शहर से गुजरना मामूल बन गया है, जिसके बायस हादसा होना मामूल बन चुके हैं। अहलियान शुजाबाद का वजीर आला पंजाब उस्मान दार वजीर आला पाकिस्तान इमरान खान कमिश्नर डिप्टी कमिश्नर से मुतालबा है कि शुजाबाद थाना चौक से रिक्शा स्टैंड ख़त्म कराया जाए और वार्डन पुलिस शुजाबाद को सुबह 8 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक ड्यूटी का पाबंद किया जाए। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और ख़बर शामिल करते हैं शुजाबाद से। बेगाम वाली पुल के रिहायशी खुदा बख्श ने जायदाद के तनाज़े पर फायरिंग करके अपने 27 साल बेटे इमरान, 19 साल बेटी फौजिया बीबी, 1 साल पोते मदनी और भांजे के 30 साल दोस्त नवाज को हलाक कर दिया, जबकि 22 साल बेटा रिजवान और 35 साल नसरीन बीबी शदीद जख्मी हो गए। मुलजिम मौके से फरार हो गया। रेस्क्यू 1122 ने जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद निश्तर हस्पताल मुंतकिल कर दिया। SHO थाना सिटी मलिक इस्माइल की सरबराही में तश्कील दी गई पुलिस टीमें मुलजिम की तलाश के लिए रवाना। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं चिन्योट से। चिन्योट में 20वीं सालाना मजलिस अदाबियाद मासूमा शाम हजरत बीबी सकीना बिनते हुसैन रजी अल्लाह तआला की शहादत के सिलसिले में बमकाम डेरा सैयद गुलाम शब्बीर शाह मरहूम चौकिया मोड़ नजद भून शुगर मिल्स मुनक्किद की गई, जिसमें नामूर जाकरीन ने खिताब किया। जाकरीन कराम ने मासूमा शाम पर कमसिनी में पेश आने वाले मुजालिम को इंसानियत के मुंह पर तमाचा करार दिया। मजलिस अजा सुबह 7 बजे से लेकर रात तक जारी रही। मुंतजमीन आला सैयद मजहर अब्बास बुखारी और सैयद आमिर अब्बास बुखारी थे। मजलिस अजामीन दूर दूर से मोमिनीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। लंगर हसैनी का भी वसी इंतजाम किया गया था। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करेंगे शुजाबाद से। बेटे, बेटी और पोते समेत 4 अफराद का कातिल गिरफ्तार। SHO थाना सिटी ने खुदा बख्श को चक RS से गिरफ्तार किया। मुलजिम खुदा बख्श से आला कत्ल पिस्टल और गोलियां बरामद। SHO मलिक इस्माइल खुदा बख्श चक RS में एक कठिया में छुपा हुआ था। का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करेंगे जलालपुर पीरवाला से। हैंड वॉशिंग के आलमी दिन के मौके पर तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल में हैंड वॉश से मुतलिक आगाही वॉक की गई। आगाही वॉक में डॉक्टर समेत हस्पताल अमला और लेडी हेल्थ वर्कर्स की कसीर तादाद ने शिरकत की। हैंड वॉश से मुतलिक आगाही वॉक के मौके पर MS तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल डॉक्टर एहसान बाजी का कहना था कि हैंड वॉश करने से मुख्तलिफ बीमारियों से बचा जा सकता है। खाना खाने से पहले और वॉशरूम से आने के बाद हाथों को ज़रूर धोना चाहिए। इस मौके पर डॉक्टर माजिद का कहना था कि हैंड वॉश करने की आदत को यकीनी बनाना चाहिए ताकि मुख्तलिफ बीमारियों से बचा जा सके, जबकि डॉक्टर जुबैर का कहना था कि हाथ धोने से
متعلق عوام کو آگاہی فراہم کرنا بہت اہم ہے۔ اگر عوام ہاتھ دھونے کو یقینی بنائے تو بہت بہتر ہوگا، اس سے بخار، ہیضہ اور دیگر خطرناک بیماریوں سے بچاؤ ممکن ہے۔ ہینڈ واش کے حوالے سے آگاہی واک ٹی ایچ کیو ہسپتال سے ملتان روڈ تک کی گئی۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور خبر شامل کریں گے میاں والی سے۔ تھانہ وا بچھرا میں ڈی پی او میاں والی کی کھلی کے چہری کے دوران سائلین کی درخواستوں پر فوری عمل درآمد کرتے ہوئے احکامات جاری کیے، اور اس دوران ڈی پی او نے صحافیوں کو بتایا کہ مصالحتی کمیٹیاں جلد فعال ہو جائیں گی جس سے چھوٹے موٹے مسائل حل ہو جائیں گے۔ مزید انہوں نے کہا کہ پولیس آپ کی خدمت کرنے کے لیے آپ کے خادم ہے اور ہر وقت مدد کے لیے تیار ہے۔ جب بھی کوئی مسئلہ ہو بذریعہ فون اطلاع دی جا سکتی ہے، 24 گھنٹے دروازے کھلے ہیں۔ اس موقع پر ڈی ایس پی سرکولر مشخیل مہر ریاض، ایس ایچ او تھانہ بابرات موجود تھے، اور صحافی حضرات محمد اسلم خان، شہباز گجر، حسن ناصر، بھچر شیخ نواز موجود تھے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور خبر شامل کرتے ہیں شوکت علی چاندیوں کی اس رپورٹ میں۔ ہرنولی ممبر صوبائی اسمبلی سردار محمد سبتین خان پاکستان تحریک انصاف کے ہرنولی آمد۔ اس موقع پر سابق وائس چیئرمین حاجی رانا شوکت محمود، وائس چیئرمین رانا محمد اشرف، چیئرمین رورل ملک ممتاز بھارے خیل نے ہمراہ کارکنان ممبر صوبائی اسمبلی کا استقبال کیا۔ تمام پی ٹی آئی کارکنان نے سردار محمد ستین خان کو سرخروہی پر مبارکباد پیش کی۔ بعد ازاں ممبر صوبائی اسمبلی سردار محمد ستین خان نے کہا کہ کارکنان کسی بھی جماعت کا قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں، اور میں اپنے پی ٹی آئی کارکنان کا مشکور ہوں جنہوں نے میری حوصلہ افزائی کی اور مجھے عزت بخشی۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ سیوریج گیس وغیرہ علاقے کا حق ہوتا ہے، سیوریج کا کام جاری رہے گا اور انشاءاللہ بہت جلد گیس بھی لے کر آئیں گے۔ آخر میں پھر انہوں نے ہرنولی کے کارکنان اور صحافیوں کا شکریہ ادا کیا۔ تو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور خبر شامل کریں گے شجاعباد سے۔ آج مورخہ 15/10/2019 بوقت 2 بجے دوپہر اسسٹنٹ کمشنر اینڈ ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر عبدہ فرید صاحبہ ہمراہ چیف آفیسر طارق جاوید صاحب کے ساتھ 12 ربیع الاول کے حوالے سے جلوس روٹس پر ہونے والے کاموں کا جائزہ لیا اور قبل از وقت کاموں کی تکمیل کی ہدایت کی، اور ساتھ ہی میونسپل کمیٹی کا ملکیتی پلاٹ پرانا سلاٹر ہاؤس کا موقع پر وزٹ کیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور خبر شامل کریں گے چنیوٹ سے۔ تھانہ صدر پولیس نے گمشدہ گونگی بہری 5 بچوں کی ماں کو ورثہ سے ملا دیا۔ چنیوٹ میں پولیس کو طاہر آباد سے 38-30 سالہ گونگی بہری عورت ملی۔ ضلع بھر کے مختلف علاقوں سے ورثہ کی تلاش کی گئی۔ شمیم بی بی، زوجہ یعقوب سکنا چک 725 کمالیہ 5 اکتوبر سے لاپتہ تھیں۔ شمیم بی بی میکے جاتے ہوئے رستہ بھول گئی تھیں۔ ورثہ نے ڈی پی او اور ایس ایچ او تھانہ صدر کا شکریہ ادا کیا اور بہت ساری دعائیں بھی دیں۔ کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کریں گے شاداد پور سے، جہاں 3 مسلح ڈاکوؤں نے بینک سے رقم نکلوا کر جانے والے تاجر کو اسلحے کے زور پر لوٹ لیا۔ مزاحمت کرنے پر ڈاکوؤں نے اسلحے کے بٹ مار کر تاجر کو شدید زخمی کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق شہر کے مصروف ترین علاقے شاہی بازار کے پاس 3 مسلح ڈاکوؤں نے اسلحے کے زور پر ایم سی بی بینک سے رقم نکلوا کر جانے والے کیلے کے ویوپاری اکسا کالونی کے رہائشی عمران قریشی ولشہاب الدین قریشی سے 5 لاکھ روپے نقدی اور گلے میں پہنی ہوئی 2 تولہ سونے کی زنجیر لوٹ لی۔ مزاحمت کرنے پر پستول کے بٹ مار کر شدید زخمی کر دیا اور فرار ہو گئے۔ تاجر کو فوری طور پر سمس ہسپتال پہنچایا گیا۔ پولیس نے اطلاع ملنے پر ڈاکوؤں کو پیچھا کرتے ہوئے پورے علاقے میں ناکہ بندی کر دی۔ کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور خبر شامل کرتے ہیں بنو سے سہیل خان کی اس رپورٹ میں، جس کے مطابق فوڈ اتھارٹی بنو ڈویژن کی ٹیم کا بنو میں مختلف بازاروں کا دورہ۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ذیشان محسود کی ہدایت پر اے ڈی واصف اللہ اور ایم ایس او خالد خان افریدی کی مسالہ پروڈکشن یونٹ کے وزٹ کے دوران مختلف مسالہ جات کے سیمپل لیے گئے۔ مسالہ یونین اور متعلقہ پروڈکشن یونٹ کے مالک کی طرف سے فوڈ اتھارٹی کی ٹیم کو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، مگر فوڈ اتھارٹی کی ٹیم نے اپنا کام جاری رکھا۔ ایک اور جگہ چھاپے کے دوران ایک مسالہ گودام سے نان فوڈ گریڈ کلر پکڑا گیا، جس کو موقع پر سیل کر دیا گیا۔ اس دوران جگہ جگہ بنوں کے معروف حلوہ فروش
گوشت کو فوڈ اتھارٹی کے قانون کے خلاف ورزی کرنے پر سیل کر دیا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر ذیشان مسعود کا کہنا تھا کہ فوڈ اتھارٹی کی ٹیم اپنے کام میں غیر ضروری اور غیر اخلاقی حرکات برداشت نہیں کرے گی۔